बच्चों क्या हाल है? खैर वाफियत से हो। अल्लाह ताला आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। हम पढ़ रहे थे हम्द और हम्द के, हमने शायर हफ़ीज़ जलंधरी और हफ़ीज़ जलंधरी के हालात व वाक़यात के बारे में हमने पढ़ा था। आज हम और इसके हम्द के हमने 2 शेर जो थे वो भी कर लिए थे। आज हम चलते हैं हम्द के बाकी अशार की तरफ। तो इनमें से आज हम हमारे आज के लेसन का पहला जो शेर है वो शेर हम आते हैं उसकी तरफ। शेर नंबर 3 है। ज़मीन पर जलवा आरा हैं मज़ाहिर उसी की कुदरत के। ज़मीन पर जलवा आरा हैं मज़ाहिर उसी की कुदरत के। बछाए हैं उसी दाता ने दस्तरख्वां नेमत के। जलवा आरा नजराना मज़ाहिर मंज़र और दाता अता करने वाला, इसलिए सिर्फ ये वसफ़ अल्लाह तबारक व तआला का ही है। दस्तरख्वां नेमत के यानी नेमतों की फरवानी, जैसे अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी फरमाया है कि बहुत सारी तुमको नेमतें अता फरमाई जो तुम गिन नहीं सकते। मफ़हूम है इस शेर का कि अल्लाह ताला की कुदरत और रज़्ज़ाक़ होने को शायर बयान करता है। गोया कि अल्लाह ताला के 2 वस्फ़, 2 खूबियाँ शायर ने इस शेर के अंदर ज़िक्र की हैं। तशरीह का बिलवाबुर हासिल ये है कि शायर कहता है कि इस दुनिया के अंदर जब मैं नज़र दौड़ाता हूँ तो हर तरफ मुझे मुख्तलिफ़ मनाज़र नज़र आते हैं। जैसे आप लोगों ने सैर सपाटे किए होंगे, मरी, नारान, कागान, ये इलाके देखे होंगे, तो इसके अंदर भी अल्लाह ताला के अजीबो गरीब कुदरत के मनाज़िर, कहीं बुलंदो वाला पहाड़ तो कहीं सरसब्ज़ व शादाब इलाके और कहीं हरियाली ही हरियाली, ये अल्लाह ताला की नज़र आती है। तो शायर कहता है कि जिस तरह मैं देखता हूँ अल्लाह ताला की कुदरत के मंज़र मुझे नज़र आते हैं और वो मंज़र बोल बोल कर बता रहे होते हैं कि कोई एक ज़ात है जो सब पर कुदरत रखती है और उससे बढ़िया कोई ज़ात नहीं है और वो ज़ात अल्लाह की ज़ात है। तो शायर कहता है हर तरफ मुझे अल्लाह ताला की ही कुदरत के जलवे जो हैं वो नज़र आते हैं। फिर शायर कहता है कि ये सिर्फ जलवे ही नहीं, मैं देखता हूँ मुझे ज़मीन पर बहुत सारे जानदार नज़र आते हैं, बड़ी जानदार मखलूक़ात नज़र आती हैं जो एक वक्त में इतना इतना अनाज खा जाते हैं, लेकिन इतनी चीज़ें खा जाते हैं, एक दूसरे उनको खुराक की शिद्दत की ज़रूरत होती है, वो ज़रूरत पूरी हो जाती है। तो शायर कहता है मैं देखता हूँ जिस जानदार को खुराक की ज़रूरत होती है उसको खुराक जो अता करते हैं वो एक ही ज़ात है और वो अल्लाह की ज़ात है, क्योंकि वो ही अता करता है, उसके अलावा कोई अता नहीं करता। फिर खुराक ही नहीं बल्कि हर सहूलत जो है वो जो नेमत की शक्ल में इंसान के पास है वो अल्लाह ही अता करता है। और अगर मैं इंसान को देखता हूँ तो अल्लाह ताला ने इंसान को इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, कि अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार भी करना चाहो तो नहीं कर सकते, इतनी उसने नेमतें वो अता फरमाई हैं। तो शायर ने इस शेर के अंदर अल्लाह की कुदरत को और फिर अल्लाह के रज़्ज़ाक़ होने को, कि हर एक को रिज़्क़ देने वाली ज़ात कौन सी है, अल्लाह की, इसको बयान फरमाया। दूसरा हमारा शेर है, यानी जो गज़ल का जो हम्द नज़म का शेर नंबर 4 है। ये सर्दो गरम खुश्को तर उजाला और तारीकी, ये सर्दो गरम खुश्को तर उजाला और तारीकी, नज़र आती है शान इसी की ज़ाते बारी की। तो शायर ने इस शेर के अंदर, इसका मफ़हूम क्या है, शायर इस शेर में अल्लाह ताला की अज़ीमुश्शान होने को, अल्लाह ताला का अज़ीमुश्शान होने को बयान करता है। शायर इस शेर में अल्लाह ताला का अज़ीमुश्शान होने को बयान करता है। तो शायर क्या कहता है कि जब मैं अल्लाह ताला की कुदरत के पीछे का ना मज़ाहिर जलवा आ रहा है, तो कहता है कि मैं जब अल्लाह ताला की कुदरत देखता हूँ, कैसे देखता हूँ, कभी सर्दी है, कभी गर्मी है, कभी ठंडा मौसम है, तो कभी क्या कहता है गर्म मौसम है, कभी गर्मी की शिद्दत है तो कभी ठंड की शिद्दत है, कभी बहार है। तो शायर कहता है और मैं कभी देखता हूँ कि खुश्की है, कभी देखता हूँ कि बारिश बरस कर तरी तरी हो रही है, यानी पानी ही पानी हो रहा है। कभी मैं देखता हूँ कि दिन का उजाला है, नज़र आता है, सूरज निकलता है, हर तरफ वो रोशनी बखेर जाता है। और कभी मैं देखता हूँ
کہ چاند کے سما پیدا کرنے کے لیے رات جو ہے وہ اپنی زلفیں پھینکتی ہے اور سیاہ اور کالی رات ہو جاتی ہے، تو میں دیکھتا ہوں کہ کبھی اجالا تو کبھی تاریکی، کبھی صبح تو کبھی شام، کبھی جو ہے وہ خشکی نظر آ رہی ہے تو کبھی تر، کبھی سردی، کبھی گرمی۔ شاعر کہتا ہے یہ ساری چیزیں جو ہیں، ہر ایک چیز وہ اللہ تعالیٰ کی نرالی شان کو بیان کرتی ہے کہ عظیم الشان وہ ایک ہی ذات ہے جس کے قبضہ قدرت میں یہ ساری چیزیں ہیں اور اسی کے حکم سے یہ ساری چیزیں چلتی ہیں اور وجود میں آتی ہیں۔ تو شاعر نے اس شعر میں اللہ تعالیٰ کے عظیم الشان ہونے کو بیان کیا۔ اگلا شعر ہے ہمارا کہ شعر نظم کا 5واں شعر ہے کہ وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، وہی ہے کائنات اور اس کی مخلوقات کا خالق، نباتات و جمادات و حیوانات کا خالق۔ تو شاعر مفہوم اس کا یہ ہے کہ شاعر اس شعر میں اللہ تعالیٰ کے وصف خالق ہونے کو بیان کرتا ہے، جیسے کہ پیچھے بھی اللہ تعالیٰ کے اوصاف کو بیان کیا، تو اس شعر کے اندر تھوڑی سی مخلوقات کے نام لے کر اللہ تعالیٰ نے اس کو شاعر نے اس کو ذکر کر دیا۔ تو شاعر کیا کہتا ہے شعر میں؟ شاعر کہتا ہے کہ میں کائنات کو دیکھتا ہوں، کائنات میں مجھے کیا نظر آتے ہیں؟ زمین ہے، آسمان ہے، زمین پر مجھے کیا نظر آتے ہیں؟ پہاڑ نظر آتے ہیں، درخت نظر آتے ہیں، تو مجھے طرح طرح کی کھیتیاں نظر آتی ہیں، انسان نظر آتے ہیں، جانور نظر آتے ہیں، حشرات الارض نظر آتے ہیں۔ تو شاعر کہتا ہے کہ یہ جتنی بھی مخلوقات مجھے کائنات میں نظر آتی ہے، میں آسمان پر نظر دوڑاتا ہوں، سورج نظر آتا ہے، چاند نظر آتا ہے، ستارے نظر آتے ہیں، اندھیرا نظر آتا ہے، اجالا نظر آتا ہے، تو شاعر کہتا ہے کہ یہ ساری چیزوں کے ان ساری مخلوقات کے خالق جو ہیں وہ ایک ہی ہے اور وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بابرکت ذات ہے۔ تو وہ کہتا ہے کہ میں خالقیت کا وصف ڈھونڈتا ہوں تو نباتات میں بھی مجھے اللہ ہی نظر آتے ہیں، جمادات یعنی پتھر، ان کے اندر بھی مجھے اللہ ہی نظر آتے ہیں، حیوانات یعنی جتنی بھی جاندار مخلوقات ہیں ان کو بھی دیکھتا ہوں تو ان کو بھی پیدا کرنے والی ذات صرف اللہ ہی کی ذات ہے۔ تو شاعر نے اس میں اللہ کے خالق یعنی اللہ تعالیٰ کا پیدا کرنے والا ہونا اس کو بیان فرمایا۔ یہ نظم کا 6واں شعر ہے کہ وہ خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہ خالق ہے دل کا اور دل کے نیک ارادوں کا، وہی مالک ہمارا اور ہمارے باپ دادوں کا۔ تو شاعر اس شعر میں بتاتا ہے کہ ہر چیز کا خالق اللہ ہے، ہر چیز کا خالق اللہ ہے۔ تشریح کا حاصل لب لباب یہ ہوا جیسے پچھلے شعر کے اندر شاعر نے کہا کہ کائنات کے ذرے ذرے میں ڈھونڈتا ہوں کہ اس کو پیدا کس نے کیا ہے تو مجھے یہی نظر آتا ہے، وہ ذرہ بھی مجھے یہی بتاتا ہے کہ میرا خالق اللہ ہے۔ تو شاعر کہتا ہے کہ جب میں اپنے دل میں ڈھونڈتا ہوں تو میں اپنے دل سے پوچھتا ہوں کہ تیرا خالق کون ہے، تو میرا دل بھی یہی بتاتا ہے کہ میرا خالق اللہ ہے۔ صرف میرا دل کہتا ہے کہ میرا خالق ہی اللہ نہیں، بلکہ جتنے اچھے جذبات جس میں خیر الناس میں ینفع الناس، کہ جتنے بھی اچھے جذبات میرے دل میں کریٹ ہوتے ہیں، پیدا ہوتے ہیں، وہ جذبات کو میں عمل میں لاتا ہوں، وہ سارے جذبات کا خالق بھی اللہ ہی ہے۔ یعنی میرے دل کا خالق ہی اللہ نہیں بلکہ میرے جذبات یعنی اچھے پیدا ہونے والے جذبات کا مالک جو ہے، خالق جو ہے وہ بھی اللہ ہی ہے۔ اس لیے میں کیوں نہ کہوں کہ میرا خالق بھی اللہ ہے اور میرے باپ دادوں کا یعنی ساری انسانیت کا خالق جو ہے وہ اللہ ہی ہے۔ تو شاعر نے اس کے اندر اللہ کے وصف خالقیت یعنی پیدا کرنے والے وصف کو اللہ تعالیٰ سے بیان کیا ہے۔ تو یہ بیٹا یہ آپ کے سامنے 4 اشعار ہیں، ان اشعار کو کا مفہوم کے ساتھ اس کی تشریح جو ہے آپ نے اپنی نوٹ بک پر لکھنی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔